बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम, आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि मेरी तमाम वीडियोज़ आप तक पहुंच सकें। ये हफ्ता कैसा रहेगा, बात करूंगा बुर्ज असद से लेकर बुर्ज अकरब तक, लियो से लेकर स्कॉर्पियो तक और सिंह राशि से लेकर वृश्चिक राशि तक। सबसे पहले बात करूंगा बुर्ज असद की, जिसके नाम के रूफ मीम और टे हैं। बिल्कुल आपके सेंटर का मालिक ट्रांसिट कर चुका हुआ, आपके 12वें घर में आ चुका हुआ। 12वें घर में खाना माल का मालिक भी जो सा रेट्रोग्रेड है। मंगल बेशक इस हफ्ते के आखिर में आपके घर से ट्रांसिट कर जाएगा। वीनस वो आपके 11वें घर में आ जाएगी। यहाँ पर आकर बड़ी जो सी है अजीबो गरीब सूरत हाल बनने जा रही है। इंसान को हमेशा वही लोग अच्छे लगते हैं जो उनकी खुशामद करें, जो उनको सब अच्छे की आवाज़ दे, उसकी हर बात पे ताली बजाएं। जो दोस्त गलतियों की निशानदेही करते हैं, असल में दोस्त ही वही होते हैं। ये हफ्ता बड़ा आपको मुतात रहना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा मुतात रहना पड़ेगा। खर्चे तो आपके बढ़ेंगे, लेकिन किसी करीबी ज़राए की वजह से लिटिगेशन का मामला जो सब हो सकता है। जॉब में कुछ बॉस के साथ कोई परेशानियां लाहक हो सकती हैं। कुछ आपकी टाइमिंग की वजह से, जॉब की टाइमिंग की वजह से कुछ जो है ना कुछ डिस्टर्बेंस हो सकती है। बड़ा आपको मुताबिक चलना होगा, उससे भी थोड़ा कंट्रोल रख के चलिएगा। और दूसरी बात, ज़रूरी नहीं होता कि जिस तरह हम चाहें सामने वाला उसी तरह चले। ये इंसान को खुद सोचना चाहिए कि मैंने किस तरह चलना है, मेरे अपने ढंग क्या है, मेरे अपने भाव क्या है, मेरे अपने लक्षण क्या है, मैंने उस पर कैसे वर्क करना है या अपनी गलतियों का मुहासबा कैसे करना है। असल में बात समाज में जो सा सबसे बड़ा जो बिगाड़ पैदा होता है ना, समाजी बिगाड़, वो ये होता है कि हम दूसरे को संवारने की कोशिश करते हैं। हमारी कोशिश ये होती है कि हम जो कह रहे हैं वो ठीक है। क्यों, हम जिस ऐनक से देखते हैं, हम बिल्कुल वही चश्मा ज़्यादा पसंद करते हैं जो हमें अच्छा दिखाई दे। खुली आंखों से देखना बिल्कुल आदत नहीं है हमें। तो लिहाजा थोड़ा आपको बड़ा मुतात होकर चलना होगा, बिल्कुल मुतात होकर चलना होगा। नींद भी डिस्टर्ब हो सकती है। डायबिटीज़ के मरीज़ के लिए कोई बाएं आंख का मसला भी हो सकता है। और यहाँ तक कि थोड़ा सा पुल्स के मामले में थोड़ा बिल्कुल एहतियात करना होगी। अगर माजी में कोई गलतियाँ या कोताहियाँ कुछ ऐसी चीज़ें हो चुकी हुई हैं तो उसका बाकायदा बड़ा बुर्दबारी और समझदारी के साथ किसी समझदार आदमी को साथ लेके चलिए और इस मसले को फ़ौरन जो उनसे उसका मुहासबा करने की कोशिश कीजिए। अगर आपने ज़िद्दबाज़ी की या कोई गफलत या कोताही की तो नताइज इसके बड़े सख्त हो सकते हैं। बहरहाल, लेकिन इंसान चाहे तो कुछ भी नहीं हो सकता। थोड़ा सा इंसान को अपनी डायरेक्शन दुरुस्त करनी होती है। अलबत्ता प्रॉपर्टी के मामले में ज़रा देखभाल के चले गए। इस हफ्ते के शुरू में थोड़ा सा पैसों का मामला में थोड़ा सा आपको उलझन हो सकती है, कोई आजकल हो सकती है। लेकिन जैसे मिड में दाखिल होंगे, 23 और 24 तारीख में दाखिल होंगे, वहाँ आपका कोई पैसों का मसला ज़रूर हल होगा इंशाअल्लाह ताला। कुछ सफ़र भी आपके पड़ सकता है। और यहाँ तक कि आप अगर किसी बुजुर्ग, देखिए जो मैंने आपसे पहले बातें की, अगर आप किसी समझदार बुज़ुर्ग आदमी या वो लोग, अच्छा बुज़ुर्ग बालों से जो सफ़ेद हो वो नहीं होता। बुजुर्ग वो होता है जिसके पास दनाई हो, जो खामोशी से मामलात को देखता हो और उसका हल जानता हो। ज़्यादा मैंने देखा है, मैंने बुज़ुर्ग भी देखे हैं ज़्यादा, जो जिनको बड़ा गुफ्तो शनीद और बहुत ज़्यादा शोर शराबा और हर बात पे जो उनसे अपने आप को बड़ा करने का शौक़ होता है। वो सिर्फ़ अपनी उम्र का जो उनसे नजायज़ फ़ायदा उठा रहे होती हैं। इंसान उम्र के साथ बड़ा नहीं होता। बाज़ औक़ात 10 साल का बच्चा वो बात कर सकता है जो बुरा आदमी भी नहीं कर सकता। तो लिहाजा ये गॉड गिफ्टेड चीज़ें हैं इंसान की। कुछ इंसान तजर्बात व हवादस जो ज़माने में जो उसने उनसे सीखे होते हैं, क्यों माजी सबसे बड़ा जो उनसा दुनिया उसका उस्ताद होती है। लेकिन यहाँ पर सवाल ही नहीं, वही गलतियाँ बार बार, वही गलतियाँ बार बार उसी को दोहराते जाते हैं और इसी तरह जो उनसा फिर कब्र में चले जाते हैं और तौबा रोज़ करते हैं। माज़रत के साथ मेरे नज़दीक तौबा वही ज़्यादा करते हैं जिन्होंने आगे कुछ करना हो, फिर वही काम करना हो। जो एक मर्तबा कर ले फिर उसे दोबारा करने की कोई नौबत नहीं आती। तो लिहाजा ज़रा एहतियात कीजिएगा। इज़्दिवाजी ज़िंदगी में बड़ा देखभाल के चलना होगा। जिनका ढैया चल रहा है उनको भी बड़ी एहतियात से चलना होगा इंशाअल्लाह ताला। इस हफ्ते के आखिर में जो उनका कुछ चीज़ें
پازیٹیو تو ہوں گی لیکن کچھ قریبی ذرائع کی وجہ سے وہ نیگیٹو بھی ہو سکتی ہیں. خوش آمدید لوگوں سے ذرا پرہیز کرنے کی کوشش کیجیے گا، اور اپنے لو افیئر کے معاملات میں اپنے جو ان سے جذباتی معاملات ہیں ان کو باقاعدہ ایک سائٹ پہ رکھ کے چلیے گا. وہاں پہ جو ان سے بالکل بازار شامل کرنے کی کوشش مت کیجیے گا. سمجھ آ رہی ہے میری بات آپ کو کہ نہیں؟ بعض اوقات ہوتا ہے کہ جہاں پہ انسان کو کوئی باقاعدہ سکون ملتا ہو، قلب کو سکون ملتا ہو، یا ذہنی طور پر روحانی طور پہ سکون ملتا ہو، وہاں پر انسان جو ان سا بازار کا جو ان سا وہ کہتے ہیں نا پنجابی میں رنڈی رونے، وہ شروع کر دیتا ہے. تو لہٰذا بازار کو بازار ہی رہنے دیجیے گا. والدہ کی ذرا صحت کا آپ کو خیال رکھنا ہوگا. سفر اس ہفتے میں آپ کو جو ان سے کچھ پڑ سکتا ہے، لیکن اس میں تھوڑی سی طبیعت بھی ناساز ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. گورنمنٹ کے کاموں سے ذرا محتاط کرنا ہوگی، خاص طور پہ جوڈیشلی کے معاملات دیکھ بھال کے چلنا ہوگا، اور خاص طور پر جو ڈیلی ویجز پہ کام کرنے والے لوگ ہیں ان کے لیے یہ ہفتہ بہت محنت کرائے گا، بہت محنت کرائے گا. استغفار کثرت سے پڑھنی ہے. آیت الکرسی گھر سے نکلتے وقت 7 مرتبہ لازمی پڑھنی ہے. اگر نہیں آتی تو بات ترجمہ سن کے کان بالکل دھر کے، بالکل کہ خدا کیا کہہ رہا ہے، بالکل اپنے تمام چیزوں کو ایک طرف کر کے، اگر نہیں آتی تو زبانی بھی پڑھے تو بڑے پیار سے، محبت سے، تحمل کے ساتھ، تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا. ایک تو آپ نے گندم جو سی اب روزانہ پرندوں کو ڈالنی ہے. اگر گندم بھی ڈال سکتے تو روزانہ جو سا کلو سوا کلو آٹا کسی کو لے کے دیجیے گا. یہ بالکل نہیں آپ نے بولنا. اور آپ کے لیے بھی جو سا منگل کے دن گھی والی روٹی، اس پر اچار رکھ کے تھوڑے سے پیسے کسی فقیر کو دیجیے گا. آپ کے لیے اس ہفتے کا لکیبر 3 اور 7 ہے. برج سنبلا کنیا راشی، ورگو نام کے پہلے حروف پہ. آپ کے سینٹر کا مالک آپ کے 11ویں گھر میں. 11واں گھر تو لاب کا گھر ہوتا ہے، خواہشوں کا، امیدوں کا گھر ہوتا ہے. لیکن وہاں پہ جا کے اپنی سینٹر کا مالک اگر ریٹروگریڈ ہو جائے، اور 10ویں گھر کا مالک، لوگ کہتے ہیں بہت اچھا ہوتا ہے، لیکن میں نہیں مانتا. پاس کے نفع جو ان سے ہوتے ہیں وہ بہت بھاری نقصان ان کے اٹھانے پڑ جاتے ہیں. آسے امیدیں انسان کو جو ان سے کسی کام کا نہیں چھوڑتی. لابھ 24 گھنٹے لابھ ہی جانی ایسا ہے، فائدے ہی ایسے ہیں جو انسان کی زندگی میں لالچ پیدا کرتے ہیں. اور جب لالچ پیدا ہوتا ہے تو انسان کی جو ان سی بدھی ہے، جو عقل ہے، وہ بھٹکنا شروع ہو جاتی ہے، اور اس طرح جو ان سے زندگی کا دائرہ تنگ ہونا شروع ہو جاتا ہے. بہرحال اس ہفتے میں آسے امیدیں تو بہت زیادہ بڑھیں گی، لیکن برائے مہربانی ان کا محاسبہ کرنے کی کوشش کیجیے گا. جو آپ کی دسترس میں ہے، جو آپ کی کمان میں ہے، اس پہ ورک کیجیے گا. کسی کے ہاتھوں میں کچھ ہے وہ آپ کا نہیں ہوتا. کسی کے ہاتھوں میں کچھ ہے وہ آپ کا کبھی نہیں ہو سکتا. یہ میری بات یاد رکھیے گا. وہ اسی کا ہے. پیاز جون سی ہے وہ مجھے لگی ہے، حلق بھی میرا ہوگا، پانی بھی میرا ہوگا. کسی کا حلق کام نہیں آئے گا. تو لہٰذا بالکل اپنا جو بھی آپ نے ورک کیا، جو بھی آپ نے اپنے حاشیے جو زندگی میں لگائے ہوئے ہیں، ان کو ذرا غور کرنے کی کوشش کیجیے. یہی آپ کے لیے بہتر ہے. خبردار کسی کی طرف مت دیکھنے کی کوشش کیجیے گا. آج سے امیدیں بڑھیں گی. میں یہ نہیں کہتا کہ نہیں پوری ہو بھی جائیں، لیکن وہ کسی کام کی نہیں. ادھار کی آسیں ہیں. وہ ادھار کا جیون کوئی جیون نہیں ہوتا. اکثر لوگ کہتے ہیں 50 سال زندگی کے پتہ بھی نہیں چلا. وہ لوگ کہتے ہیں کہ یار زندگی کا پتہ بھی نہیں چلا، بالکل نہیں پتہ چلا. میں کہتا ہوں پتہ چلتا. ادھار کے جو لوگ زندگی جیتے ہیں ان کو نہیں پتہ چلتا. دیکھیں نا، آپ نے ابھی ایک سائل کی صدا سن رہے ہیں فقیر کی، کب کا بھلا سب کی خیر. یہ زبان کی سے ہے، دل سے اس کا کچھ نہیں ہے. اس کا اپنا بھلا نہیں ہو سکتا. یہ کسی کا کیا کرے گا. لیکن چلو ایک تو بات ہے، چاہے جو بھی ہے، اچھا شبد، اچھا لفظ تو بول رہا ہے. تو لہذا میری آپ سے گزارش ہے، بالکل آپ نے ورگو والوں کسی پہ جو ان سے آس امید لگانے کی کوشش نہیں کرنی. لو افیئر کے معاملات میں ذرا دیکھ بھال کے چلے گا. اس ہفتے کے شروع میں کوئی سفر پڑ سکتا ہے، لیکن امیگریشن کے حوالے سے یا کوئی آپ کے باقاعدہ شناخت کے حوالے سے کچھ چیزیں جو ان سے ڈسٹرب ہو سکتی ہیں. آپ اپنا ID کارڈ یا پاسپورٹ رکھ کے بھی کہیں بول سکتے ہیں. سوشل ایکٹیویٹیز ہفتے کے آخر میں مڈ میں جا کے بڑھے گی، لیکن ریپوٹیشن کا تھوڑا سا خیال رکھنا ہوگا. کچھ لوگ آپ کی کمزوریوں پہ باقاعدہ ورک کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور بالکل تیر کھا کے جو مقتل کی طرف دیکھا، اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہوئی. تو لہٰذا
बड़ा देख भाल के चलना होगा आपको, ये मैं आपको बता दूँ। माली मामलात में कुछ थोड़ी सी डिस्टर्बेंस होंगी, लेकिन साथ साथ वो पूरे भी होते चले जाएंगे। बहन भाइयों के साथ थोड़े से ताल्लुकात बेहतर रखने की कोशिश कीजिएगा, और आपने भी लिटिगेशन के मामलात में बिल्कुल देखभाल के चलना है। ख़वातीन ख़ास तौर पर घरेलू ख़वातीन का मंगल अपनी आखिरी डिग्रियों पे है, केतु के साथ है। आप जब किचन में काम कर रही हो, चाय बनाती हो, दूध उबालती हो, पानी उबालती हो, बड़ा देखभाल के, बिल्कुल नुकसान हो सकता है। वो पाँव को जो उन सब नुकसान हो सकता है। डायबिटीज़ के मरीज़ों के लिए, जिनके लिए पाँव का बहुत ज़्यादा डायबिटीज़ ज़्यादा पाँव पर असरअंदाज बहुत ज़्यादा होती है, तो ज़रा देखभाल के चलिएगा आप। प्रेगनेंट ख़वातीन को भी थोड़ा सा देखभाल के चलना होगा, और जिन्होंने अपनी जॉब के हवाले से कुछ CV वगैरह दी हुई है, उनको कुछ ऐसा जवाब मिल सकता है जिससे वो बाकायदा बददिल हो सकते हैं, लेकिन हिम्मत नहीं हारनी। मैं उम्मीद नहीं कहूँगा, उम्मीद नहीं छोड़नी, मैं कह रहा हूँ हिम्मत नहीं हारनी। मैं उम्मीद का बिल्कुल कायल नहीं, मैं यकीन का कायल हूँ। कभी रहमत तरपती है, कोई आसरा मांगे, कभी दुआएं बेसहारा होकर वापस पलट आती हैं। मैं यकीन का कायल हूँ, उम्मीद का नहीं। उम्मीदें दम तोड़ देती हैं। अक्सर लोग कहते हैं खुदा पे उम्मीद रखो, नहीं, मैं खुदा पे यकीन रखता हूँ। खुदा नाम ही यकीन का है, उम्मीद का नाम खुदा नहीं है। तो लिहाजा देखभाल के चलना होगा। बाजरा आपने रोज़ाना फेंकना है, रोज़ाना परिंदों को डालना है। बुध वाले दिन हरी चीज़ का सदका लाजमी आपने देना है, और मंगल को आपने, तक आपको नए उपाय बताने लगो, थोड़ा सा गोश्त लेना है मुर्गी का, उस पर अचार का थोड़ा सा तेल डाल के, अचार का तेल डाल के वो परिंदों को डाल दीजिएगा, देखिएगा फिर अल्लाह ताला मेहरबानी करता। अच्छा देखिए, ये सदक़े करने से लोग अक्सर कहते हैं यार ये एक इंसान आपके अंदर एक विल पावर पैदा करते हैं कि मैंने ये किया है। अरे ज़मीन पर तुम रहम करो, आसमान वाला तुम पर करेगा। बहरहाल आपके लिए जो सा इस हफ्ते का लकी नंबर 4 और 1 है। बुर्ज मेज़ान लिब्रा तुला राशि, नाम के पहले हरूफ रे ते तोए। देखिए ये हफ्ता जो सा बड़ा है, मैं असेंडेंट का मालक 8वें घर से 26 तारीख को, बाकायदा 26 जुलाई को ये निकल जाएगा आपके 9वें घर में जुपिटर के साथ। दोनों गुरु इकट्ठे होंगे। इस हफ्ते के शुरू में थोड़ा सा सेहत का खास ख्याल रखिएगा। कोई सफ़र बनते बनते जो है वो बिल्कुल उस पर आप अपना प्रोग्राम कैंसिल कर सकते हैं। स्टमक का खास ख्याल रखिएगा, और यहाँ तक कि कुछ आपके हाथों में आपके हाथों से कोई थोड़ा सा मामूली सा कोई पैसों का नुकसान होता हुआ नज़र आएगा, लेकिन घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। इस हफ्ते के मिड में जाके कोई जो आपने सफ़र छोड़ा होगा, जो अपना अधूरा काम छोड़ा होगा सफ़र के मामलात का, वो उसको आप मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे। शेयर मार्केट से बिल्कुल आपको फ़ायदा होगा। इस हफ्ते में आपकी सोशल एक्टिविटी बहुत ज़्यादा बढ़ती हुई नज़र आ रही है, लेकिन ट्रेड के और बाकायदा बिजनेस के मामलात में थोड़ा देखभाल के चलना होगा, पूरा देखभाल के चलना होगा। किसी किस्म की भी कोई भी चीज़ जो उनसी है उसको दूरी छोड़ने की या गफलत का मुजाहरा करने की कोशिश मत कीजिएगा। बाय रिटर्न, हर चीज़ बाय रिटर्न लेके चलिएगा, बिल्कुल। और सबसे जो अहम बात मैं आज तुला राशि वालों के साथ करने जा रहा हूँ, बिल्कुल इस हफ्ते के आखिर में जो उनसे, चाहे वो मर्द है या औरत है, किसी बड़ी उम्र के साथ आपकी मुलाकात मतवक्को है। और ये भी हो सकता है कि आप अपनी ज़िंदगी की किताब में कुछ जो से सफ़ात अपने हाथों से तोहमतों के नाम करने जाएं। अपने जज्बाती मामलात में ज़रा देखभाल कर चलेगा। कुछ लोग आपको ऑफर्स देंगे, कुछ सलाम दुआ, कुछ दस्तक दिल पे देंगे, लेकिन ज़रूरी नहीं है हर बंदा जो दिल पे दस्तक देने वाला होता है वही जाने जहाँ होता है। बिल्कुल नहीं, एहतियात करके चलिएगा। जैसा मैंने कहा, सोशल एक्टिविटी आपकी बिल्कुल बढ़ेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। अपने शेयर मार्केट से आपको फ़ायदा होगा, लेकिन अपने प्रॉपर्टी के मामलात, ये आपके लिए हफ्ता इस हवाले से बहुत अहम है, उसको ज़रा दुरुस्त करने की कोशिश कीजिएगा। और लेन देन के मामलात में थोड़ा सा आपको अब अपना रवैया और अपनी सिमत, अपनी डायरेक्शन जो है वो बदलनी होगी। कुछ लोग बिल्कुल आपको आजकल काफ़ी अरसे से जिन्होंने ये बाकायदा एक मुहावरा पकड़ा होगा, थोड़ा सा आप भी जो सा नया मुहावरा जो सा इस्तेमाल कर लिए उनके लिए, तो वो ज़्यादा बेहतर है। बिल्कुल अखराजात पे थोड़ा कंट्रोल करने की कोशिश कीजिएगा, और बच्चों की तालीम के हवाले से, उनके बैरून मुल्क के सफ़र के हवाले से, या उनकी जो भी चीज़ें हैं उन पर थोड़ा सा फोकस करने की कोशिश कीजिए। बिल्कुल इधर उधर की बातों पे बिल्कुल ध्यान मत दीजिएगा, क्यों क्या कर रहा है, क्या कह रहा है,
یا کس نے کہا کیا کہا ہے، ان چیزوں سے ذرا اوائڈ کیجیے جی، آپ کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ ازدواجی زندگی بالکل ابھی تو بہتر ہے، لیکن آگے چل کے تھوڑا سا خرچہ پڑتا ہوا نظر آ رہا ہے، بالکل آ رہا ہے۔ اور کچھ لوگوں نے آپ کو بالکل آسوں امیدوں کی دہلیز پہ کھڑا کیا ہوا تھا، اور وہ جواب بالکل نہ ہی ہے۔ ہاں، تو لہٰذا یہ ہفتہ تھوڑا دیکھ بھال کے چلے گا۔ آپ نے درود پاک کثرت سے پڑھنا ہے، کثرت سے درود پاک پڑھنا ہے، اور سلام قولا من رب الرحیم، یہ آپ نے شکر لینی ہے، 3 پاؤ لے لیں، کلو لے لیں، ایک پوڑی آپ نے روزانہ بنانی ہے 4 چمچ، اس پہ آپ نے 300 مرتبہ سلام قولا من رب الرحیم پڑھ کے اس پہ پھونک مار کے اور دعا کر کے وہ صبح کو روزانہ آپ نے جو ہے وہ کیڑوں مکوڑوں کو ڈالنا ہے۔ اگر کوئی بعض بچیاں یا خواتین گھر میں نہیں روزانہ جا سکتی تو وہ باقاعدہ کھانا جو بھی آپ گھر میں پکاتی ہیں، 1 روٹی یا 2 روٹی ساتھ میں تھوڑا سالن، اس پہ سلام قولا من رب الرحیم 300 مرتبہ پڑھ کے دعا کر کے وہ کسی فقیر کو دینی ہے۔ آپ کے لیے اس ہفتے کا لکی نمبر ہے وہ 6 اور 7 ہے۔ برج اکرم، اسکارپیو، 8واں گھر، برچک راشی، نام کے پہلے حروف ز، س، ی، نون، زوئے۔ برچک راشی والوں کی بات کروں تو اس ہفتے یہ ہفتہ آپ کے لیے بڑا اہم ہے، بہت اہم ہے۔ آپ کے سینٹ کا مالک اس ہفتے کے آخر میں ٹرانزٹ کر کے باقاعدہ ورگو آپ کے 11ویں گھر میں چلا جائے گا، اور 5ویں گھر میں سیٹرن جو ریٹروگریڈ ہے۔ اس ہفتے کے شروع میں بزنس کی کوئی ڈیل ہو سکتی ہے، کوئی پیسے بھی آپ کے پاس آ سکتے ہیں، اور یہاں تک کہ آپ کے شادی کے معاملات میں کچھ چیزیں جو رکاوٹ کا باعث بنی ہوئی تھی وہ بھی ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ جو لوگ آپ کے لیے اڑچنیں کھڑی کر رہے تھے، جو لوگ آپ کے لیے کوئی نئے مسائل یا پیچیدگیاں پیدا کر رہے تھے، وہ خود ہی راستہ چھوڑ دیں گے، یا خود ایسا حل تلاش کر کے آپ کے پاس لائیں گے کہ آپ دنگ رہ جائیں گے۔ اس ہفتے کے مڈ میں جا کے تھوڑا صحت کا خاص خیال رکھنا ہوگا، ریپوٹیشن کا بھی خیال رکھنا ہوگا، اور یہاں تک کہ اس ہفتے کے مڈ میں کوئی ایسی بدنامی کو رسوائی کا آپ کو سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ مالی معاملات میں بھی آج کل 24 اور 25 تاریخ کو بالکل ہو سکتے ہیں۔ دوسری سب سے جو اہم بات آپ کے لیے ہے، اسٹمک کا ذرا خاص خیال رکھیے گا، خاص طور پر جو خواتین موٹاپے کی طرف جا رہی ہیں، میں ان سے بار بار کہتا ہوں کہ ذرا موٹاپے پہ کنٹرول کرنے کی کوشش کیجیے گا، یہ آپ کے لیے بہتر ہے۔ اس ہفتے کے آخر میں جا کے آپ کو کوئی سفر پڑ سکتا ہے، وہ سفر آپ کے لیے کامیابی کا باعث ہو سکتا ہے۔ بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات بالکل بہتر اور مزید بہتر رہیں گے۔ اولاد کے معاملات میں تھوڑا سا اتنی بھی لچک نہ دکھائیے گا، تھوڑا سا ذرا بیلنس کرنے کی کوشش کیجیے، جو آپ کے لیے بہت بہتر ہے۔ اور کچھ چیزیں جو ان سے بار بار سامنے آئیں گی، جیسے میں یہاں پہلے گیا ہوں، جیسے یہ میرے سے آدمی سامنے ملا ہوا ہے، لیکن تھوڑا سا روحانی طور پر اپنی طرف توجہ دینے کی کوشش کیجیے، وہ آپ کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ بالکل آپ کو کنسٹرکشن کا کام، پیپرز کا کام، اسٹیشنری کا کام اور موبائل فون سے جو ریلیٹڈ چیزیں ہیں اس میں آپ کو بالکل فائدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ لیکن ایک بات بتا دوں، سورج جیسے ہی آپ کے 9ویں گھر میں ٹرانزٹ کر چکا ہوا ہے، ان ایکسپیکٹڈ طور پر پیسے آئیں گے، گورنمنٹ سے آپ کو فائدہ ہوگا، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ بہرحال اپنے جذباتی معاملات کو ذرا دیکھ بھال کے چلے گا، کچھ غلطیاں آپ کرنے جا رہے ہیں آگے چل کے، یہ میں آپ کو بتا دوں بالکل۔ ہاں، تو آپ نے درود پاک کثرت سے پڑھنا ہے، کثرت سے درود پاک پڑھنا ہے، لازمی پڑھا کیجیے درود پاک، بڑی برکت والی چیز ہے، خدا خود اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی آل پہ درود بھیجتا ہے۔ تو آپ نے باقاعدہ پیر والے دن سفید چاول اس پر دہی ڈال کے اور اوپر شکر ڈال کے وہ کسی فقیر کو مٹی کے پیالے میں یا مٹی کے برتن میں دینی ہے آپ نے۔ اب بڑا ایڈوانس دور ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں جی مٹی کا برتن نہ ملے تو ہم کیا کریں جی، چلو بھائی آپ دوسرے برتن میں دے دیجیے گا، یہ آپ نے لازمی کرنا ہے۔ جمعے کو چینی اللہ کے نام کی لازمی دینی ہے آپ نے، ہر کسی نہ کسی کو۔ آپ کے لیے جو اس ہفتے کا لکی نمبر 9 اور 6 ہے۔